साथ फरिश्तों की हिफाजत, इस तेल के साथ नेक जिन्नात की हिफाजत, इस तेल के साथ अल्लाह की ताकत की हिफाजत, इसके तेल के साथ अल्लाह के नाम की हिफाजत, इस तेल के साथ अल्लाह के अमर की हिफाजत, इस तेल के साथ कुरान का नूर, इस तेल के साथ कुरान की बरकत, इस तेल के साथ कुरान की शिफा, इस तेल के साथ वही की बरकत, इस तेल के साथ जिब्रील की आमद, इस तेल के साथ कमली वाली की आमद, इस तेल के साथ अल्लाह का वजूद, इस तेल के साथ अल्लाह का नूर, अल्लाह का बसारत, अल्लाह का ताकत, कुव्वत, यह सारा निजाम इस तेल के अंदर मौजूद है। मेरे हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो थे वो तेल बहुत इस्तेमाल करते थे। मेरे आका बहुत तेल इस्तेमाल करते थे, बहुत ज्यादा। और उनके मानने वाले आले रसूल, असहाब रसूल सर में तेल लगाते थे। मेरे हुजूर तेल इतना इस्तेमाल करते थे, तेल इतना लगाते थे कि आपके सर मुबारक पे एक कपड़ा होता था। पहले एक कपड़ा होता था, वो तेल से तर रहता था, उसके ऊपर टोपी होती थी और मेरे हुजूर की पगड़ी होती थी। वो एक कपड़ा होता था, इतना तेल लगाते थे और एक छोटा सा कपड़ा बांध देते थे। और हजरत इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत, उनका तजर्बा, वो दिन में 2 मरतबा सर पे तेल लगाते थे। हवाला मेरे सामने मौजूद है। क्यों? आज की दुनिया में वक्त से पहले नजरें खत्म, वक्त से पहले जवानियां खत्म, वक्त से पहले झुर्रियां, वक्त से पहले चेहरे का हुस्न, चमक, जमाल खत्म। जब से हमने सर की दुनिया पे केमिकल इस्तेमाल करना शुरू किया है, हमारी जिंदगी, हमारी जवानियां गल गई हैं। मैं एक सफर में था तो मेरे साथ एक साहब थे, नए नए मालदार हुए थे। उन्होंने एक बोतल निकाली। मैंने कहा ये क्या है? कह रहे मैं ये बोतल अपने जिस्म पे लगा रहा हूं और सर पे लगा रहा हूं। मैंने देखा, मैंने कहा तो केमिकल है, अब क्या कर रहे हैं? कि नहीं जी, फलां कंपनी, फलां मुल्क, फलां दुनिया, फलां जगह से ये चीज आई है। मैंने कहा छोड़ दे। अच्छा, मैंने कहा इसके अंदर एक लिंक होगा कि इसके आफ्टर इफेक्ट, इसके नुकसानदेह असरात क्या हैं, आप जरा चेक करें। उसके ऊपर एक छोटा सा लिंक था। मैंने कहा इसको नेट पे खोले। उसने नेट पे खोला, वो तो लिंक छोटा सा था, नेट पे दुनिया तो बेशुमार थी। उसमें फायदे 2 लिखे हुए थे, 98% नुकसानात ही नुकसान लिखे थे। मैंने कहा इसके मुकाबले में जैतून का तेल, नारियल का तेल, सरसों का तेल, अब इसके उठाओ, नेट पे निकालो, इसके फायदे कितने हैं, नुकसान कितने हैं। पता चला कोई नुकसान है ही नहीं, फायदे ही फायदे। फितरी जिंदगी से महरूम हो गए, फितरी दुनिया से महरूम हो गए। और मेरे हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरे कमली वाले की जिंदगी में तेल लगाना सर पे, वो आप सरसों का तेल लगाएं, वो जैतून का तेल लगाएं, वो नारियल का तेल लगाएं, वो बादाम रोगन लगाएं, वो देसी घी लगाएं। देसी घी भी गाय का लगाया जाता है, जो चीज लगाएं। नारियल का तेल यही है, फौरन जज्ब हो जाता है, निशान नहीं छोड़ता, बेहतरीन जज्ब हो जाता है। और नारियल के तेल में क्या करें, कोई छोटा सा इत्र पड़ा हो, उसके 1-2 कतरे डाल दे, तजर्बा कर ले, जबरदस्त खुशबू ही खुशबू है। हाँ, नारियल का तेल ले, उसमें 2-4 इत्र के कतरे डाल के हिला ले, लाजवाब बन जाएगा। और अगली बात, मेरे हुजूर जब भी तेल लगाते थे, भुओं पे तेल लगाते थे, और पहले दाएं भावों पे तेल लगाते थे, जिसे अबरू कहते हैं, फिर बाएं तले पे हुजूर क्या करते थे, हथेली, बाएं हथेली पे तेल लेते थे, शहादत की उंगली से पहले दाएं भवों पे फिर बाएं पे तेल लगाते थे, पहले, सबसे पहले। और फिर आंख के ऊपर तेल लगाते, पहले दाएं फिर बाएं। आज पूरी दुनिया और साइंस, चेहरे के हुस्न जमाल की साइंस, मिनियारी कहते थे, आज कॉस्मेटिक कहते हैं। मिनियारी लफ्ज नहीं है, लफ्ज है मनहारी। औरतें मन हार जाती थी अपनी। जिसे पहले मनहारी कहते थे, मिनियारी कहते थे, और उसके बेचने वालों को मिनियार कहते थे। ठीक, मनियार, मिनियार कहते थे, आज उसको कॉस्मेटिक कहते हैं। क्या ख्याल है? असली हकीकत और सच में कोई फर्क नहीं होता। एक असली हुस्न जमाल है, एक असली हुस्न जमाल है, और एक मेकअप का हुस्न जमाल है। उसमें सच में और हकीकत में फर्क ही नहीं होता।
یہ حضور کی سچی سنتیں میرے آپ کو چھوڑ دی ہیں. جب سے سر پہ تیل لگانا چھوڑا، پاؤں کے تلووں میں تیل لگانا چھوڑا، سر پہ تیل لگانا، پاؤں کے تلووں اور پنڈلیوں اور ٹخنوں پہ تیل لگانا، پتہ نہیں مجھ سے کیا ہوگا، غلطی ہوئی یا خیر ہوئی. اپنی ایک میں بتاتا ہوں بات. میں نے ایک تحقیق کی اور ایک پوسٹ بنا کے ڈال دی کہ پاؤں کے تلوے میں تیل لگانے کے یہ فائدے ہیں. چند سال پہلے جو دنیا نے اس کو دیکھا اور جو دنیا نے اس کے فائدے بتائے، آج بھی وہ پوسٹ اٹھائیں، آپ اس کے فائدے پڑھتے پڑھتے تھک جائیں گے. صرف پاؤں کے تلووں کو، پنڈلیوں کو تیل لگانے کے فائدے، آپ فائدے پڑھتے پڑھتے تھک جائیں گے. ابروں پہ تیل لگانا. اب سنیں، میں نے ایک بات آپ کو بتائی تھی، ناخن کے نیچے شیاطین جنات، کالے جنات رہتے ہیں. اور سائنس کیا کہتی ہے؟ ہمارے ناخن کے نیچے جو ہمارے پیٹ کے کیڑے ہیں، انٹسٹائن ورمز، اس کے انڈے ہوتے ہیں، اور جو کھانے میں شامل ہو جائیں کبھی بندہ بیماریوں سے نہیں نکل سکتا. اور روحانیت کی سائنس کہتی ہے ناخن کے نیچے شیطانی چیزیں ہوتی ہیں، اور روحانیت کی سائنس کہتی ہے بھوؤں کے اندر فرشتے ہوتے ہیں. بھوؤں کے اندر فرشتے ہوتے ہیں. اور میرے کملی والے کیا کرتے تھے تیل لگاتے ہوئے؟ سبحان اللہ، سارے سبحان اللہ کہیں، کہ بائیں ہتھیلی پہ تیل رکھتے تھے، پہلے اپنی بھوؤں پہ لگاتے تھے، دائیں تھوڑا سا، پھر بائیں، پھر اپنی آنکھوں پہ. اور آج کی سائنس کہتی ہے پلکوں کا مساج کریں. آج کی سائنس کہتی ہے بھوؤں کا مساج کریں تیل سے. کیوں؟ اگر یہ کریں گے، اینک، نظر، وقت سے پہلے بال سفید، یادداشتیں، ڈپریشن، ٹینشن، ذہنی الجھاؤ، کھچاؤ، تناؤ، یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی اگر یہ کریں گے. کہ اگر آپ بھوؤں پہ تیل لگائیں گے اور پلکوں میں. اور میرے حضور نے آج سے صدیوں، 1400 سال سے زیادہ پہلے یہ ٹوٹکا فرما دیا تھا اور بتا دیا تھا کہ اپنی بھوؤں اور پلکوں کو تیل لگائیں. اس کے بعد میرے حضور اپنے سر پہ تیل لگاتے تھے اور ہمیشہ بسم اللہ پڑھ کے لگاتے تھے. ڈاکٹر عبدالقدیر خان، ایٹمی سائنسدان اس ملک کے محسن، اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے، آمین کہیں سارے. فرمانے لگے کہ ایک شخص مجھے ملا 90-96 سال کی عمر میں، نہ بیماری، نہ تکلیف، نہ دکھ، نہ روگ، کچھ بھی نہیں، صحیح سلامت، صحت مند، بالکل ٹھیک. کہا اس کی اس صحت اور سلامتی کا راز پوچھا تو کہا کوئی دانہ، کوئی قطرہ ایسا نہیں میرے منہ میں جائے. دانہ، دانے سے مراد غذا، قطرے سے مراد ہر مشروب، لیکوڈ چیز. قطرہ پانی ہے، دودھ ہے، شربت ہے. کوئی دانہ اور قطرہ میرے اندر نہیں گیا، آج تک نہیں گیا کہ میں نے بسم اللہ نہ پڑھی ہو. بس میری صحت کا راز یہی ہے. ہر دانے، ہر قطرے میں میں نے بسم اللہ پڑھی، اور ہر دانے اور ہر قطرے میں میری زندگی میں ایک نئی زندگی آئی، میری زندگی میں ایک نئی روح آئی، اور میری زندگی میں ایک نئی تازگی آئی. یہ جناتی شیطانی چیزیں ٹوٹ رہی ہیں. یہ آپ کے ارد گرد بلٹ پروف نظام بن رہا ہے. یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں. میں جب بندہ بسم اللہ پڑھتا ہے، کالی دنیا کٹ جاتی ہے، کالے جنات ٹوٹ جاتے ہیں، شیطانی چیزیں جو بیماری، تکلیف، پریشانی میں ہمیں نقصان دینا چاہتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. ایک حفاظت کا انوکھا حصار، ایک حفاظت کا انوکھا حصار، ایک حفاظت کا انوکھا حصار ہمارے ارد گرد آ جاتا ہے. ایک حفاظت کا انوکھا حصار ہمارے ارد گرد آ جاتا ہے. اور حیرت کا نظام یہ ہے کہ اللہ کی مدد شامل ہو جاتی ہے. وہ کہنے لگا جب میں غذا، کوئی قطرہ یا کوئی دانہ بسم اللہ کے بغیر آج تک میرے اندر نہیں گیا. اور میرے حضور جب تیل لگاتے تو بسم اللہ پڑھتے تھے، بسم اللہ پڑھتے تھے. اب سنیں جو میں چیز سنانے لگا ہوں آگے، جو میں آپ کو کہتا ہوں کہ بلٹ پروف گاڑی ہمارے پاس آخر کیوں نہیں ہے، ہمارے جسم کے ارد گرد حفاظت کا نظام کیوں نہیں ہے، کیوں نہیں ہے. اب میرے آقا کا فرمان سنیں. فرمایا حدیث میں ہے جو بغیر بسم اللہ کے تیل لگائے گا 70 کالے جنات اس کے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں. 70 کالی دنیا، کالی چیزیں، کالے روگ اس کے ساتھ شریک ہو جاتے ہیں.
शरीक हो जाते हैं। मेरे हुजूर ने फरमाया, जो सुने अब, जो फरमाया जो बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े तेल लगाए। अच्छा, हमने ये समझा है कि हमारे ऊपर जादू इंसान करते हैं। देखें, जब मैंने कोई काला बकरा, काला मुर्गा, माल, चीजें नहीं लेने, मैं खत जमा करके बैठा था कि फलां ने 7 लाख को दिए, उसको 70,000 दिए, उसको 3 लाख दिए, उसको इतने दिए, उसको इतने दिए। आपको याद है मैंने एक दफा खड़े होकर आपसे पूछा था कि आज तक मुझे किसी का नाम ना बताओ, किसी को, पीर को कितने पैसे दिए। आप में से बेशुमार लोगों ने बताया था इतने लाख, इतने हजार, इतनी चीजें दिए। मैं सोचने लगा कि हमने दिए इतने पैसे, इतना निजाम, लेकिन अगर ये एक छोटे से टोटके पे भी अमल कर ले, अपना नुकसान तो हम खुद करते हैं। हिफाजत का निजाम हम छोड़ देते हैं। हम समझते हैं कि शायद सारे इंसान जादू करने पे बैठे हैं। नहीं नहीं, हर बंदे का ये काम नहीं है। अगर कोई कहता है ना, तो वो शायद भूल रहा है। हमारे पास जादू करने वाली भी और ताकतें भी हैं। वो शैतानी ताकतें, वो जिन्नाती ताकतें हैं, वो हमारे ऊपर जादू करती हैं। अब मेरे आका ने फरमाया, जो बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर तेल लगाता है, 70 काले जिन्नात उसके साथ शरीक हो जाते हैं। 70 काले जिन्नात। अच्छा, काले जिन्नात हमें नजर नहीं आते, नजर आते हैं। ये पिछले साल मरी में वाकया हुआ। बर्फबारी के दौरान गाड़ियां फंसी, गाड़ियों में बैठे बैठे लोग मर गए। और बात क्या आई? सिर्फ एक बात आई जी, ऑक्सीजन खत्म हो गया था, कार्बन ज्यादा हो गया था, बंदे मर गए। ऑक्सीजन देखा है किसी ने कभी? जिसने ऑक्सीजन आज तक आंखों से देखा है वो खड़ा हो जाए, जिसने कार्बन आंखों से देखा वो भी खड़ा हो जाए। ऑक्सीजन नजर नहीं आती, अंग्रेज कहता है, हम कहते हैं। कार्बन नजर नहीं आती, साइंसदान कहते हैं है। मेरे कमली वाले ने फरमाया, बरकत उठ जाती है, रहमत हट जाती है, काली चीजें उसमें शामिल हो जाती हैं। मेरे आका का फरमान सच और हक है, इंशाअल्लाह है, सच है। मेरे हुजूर ने फरमाया कि जो तेल लगाता है बगैर बिस्मिल्लाह के। और डॉक्टर अब्दुल कदीर खान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, मैंने बंदे से पूछा उम्र का राज, कहा कोई कतरा और कोई दाना मेरे अंदर आज तक ऐसा नहीं गया जो बिस्मिल्लाह के बगैर गया हो। आज भी इंशाल्लाह हम फैसला करते हैं, हम भी ये इंशाल्लाह अपनी जिंदगी में शामिल करेंगे। हाँ, छोटा सा अमल है, छोटा सा अमल है, कोई पाबंदियां नहीं है इसके लिए। हम भी इंशाल्लाह अपनी जिंदगी में इसको जरूर शामिल करेंगे। हम समझते हैं कि हमारे पर जादू कोई दुनिया भी करती है। मेरे पास जिंदगी गुजर गई इसी शोबे से। आज भी तालिब इल्म हूं, कोई पहुंची सरकार नहीं हूं। आज भी तालिब इल्म हूं, कोई पहुंची सरकार नहीं हूं, और तालिब इल्म ही रहूंगा, सीखने वाला। लेकिन ये शैतानी और जिन्नाती जादू इंसानी जादू से कहीं ज्यादा ताकतवर है, याद रखिएगा। कहीं ज्यादा ताकतवर है, याद रखिएगा। बहुत ज्यादा ताकतवर है, बहुत ताकतवर है, और हद से ज्यादा ताकतवर है। क्या ख्याल है आज के बाद? फिर अब मैं एक तेल बताता हूं, जो तेल का तेल है, टॉनिक का टॉनिक है, इलाज का इलाज है, और जिंदगी की जिंदगी है। एक तेल ले ले, सरसों का तेल, नारियल का तेल, जैतून का तेल, कोई भी आप ले ले, जितनी मिकदार में ले ले। घर वाले मिल बैठ के 2, 4, 5, 6 पर हो घर वाले, ये काम ठेके पे नहीं कराना। इतने पैसे ले ले तो कर दे, ना कराना। इसलिए किताबों में आता है, अगर तेरा बाप फौत हो जाए और तू इस काबिल है तो अपने बाप या मां का जनाजा खुद पढ़, खुद पढ़। जो तू दर्द से दुआएं मांगेगा वो कोई और नहीं मांग सकता। क्यों? बाप तेरा मरा है, उसका तो नहीं मरा। जो तू दर्द से दुआएं मांग सकता है और कोई नहीं मांग सकता। मेरी आपसे दरखास्त है, ये खुद पढ़ें। उधर से बंदे बोला, उधर से बंदे बोला, उसने कहा जी मैंने 1.25 लाख करवाया फलां चीज का, मुझे तो समझ नहीं आती। अब रखें सामने तेल, आज मैं बुलेट प्रूफ आपको बता रहा हूं। रखें सामने तेल,
اور 1001 دفعہ سورت قل یا ایھا الکافرون پڑھ لیں۔ یہ سورت قل یا ایھا الکافرون کا ترجمہ آج ضرور اٹھا کے چیک کیے گا، آپ اپنے موبائل پہ چیک کر لیجئے گا، اب کل دیکھیے گا، پرسوں دیکھیے گا۔ سورت الکافرون، اللہ پاک نے نا کالی چیزیں، کالے لوگوں کو چیلنج کیا ہے، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما چیلنج کیا ہے۔ اور جو آخری آیت ہے، آخری آیت جو قل یا ایھا الکافرون کی ہے، وہ بتاؤں کیا ہے؟ لکم دینکم ولی دین، جا تیرا دین اپنا ہے، میرا دین اپنا ہے، تجھے تیری ادا پسند، مجھے میری ادا پسند، تجھے خود ہی پسند، مجھے خدا پسند، تجھے خود ہی پسند، مجھے خدا پسند۔ یہ بڑی طاقتور صورت ہے، یہ بہت طاقتور صورت ہے۔ میں تو صحیح بات ہے بعض اوقات حیران ہوتا ہوں۔ کس بات پہ حیران ہوتا ہوں؟ میں اپنی بات کو پھر دہرا رہا ہوں۔ بعض اوقات علم کی کمی، ناواقفیت کی وجہ سے کہتے ہیں، علم کی کمی ناواقفیت کی وجہ سے کہتے ہیں کہ انگریزوں پہ جادو جنات نہیں ہوتے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، انگریز جتنا جادو جنات نظر بد ان چیزوں کو مانتے ہیں، اس کے لیے ہماری نیٹ پہ پڑھی جادوئی لائبریری میں سینکڑوں کتابیں اب تک جمع کر چکے ہیں، مزید کر رہے ہیں۔ لکم دینکم ولی دین، جا تجھے تیرا دین پسند ہے، مجھے میرا دین پسند ہے، تجھے تیری ادا پسند ہے، مجھے میری ادا پسند ہے، مجھے کملی والی کی غلامی پسند ہے، مجھے میرے آقا کی غلامی پسند ہے۔ میں لاکھ گناہگار ہو جاؤں پر میرے دل میں آقا کی غلامی، لاکھ گناہگار ہو جاؤں پر میرے دل میں آقا کی غلامی آج بھی ہے، کل بھی رہے گی اور موت تک رہے گی انشاءاللہ۔ اس صورت کو سمجھیں، اس صورت میں طاقت، اس صورت میں تاثیر کیا ہے۔ اس صورت کو نہ مل بیٹھ کے 1001 بار اول آخر درود پاک ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 پڑھیں اور تیل پہ دم کر لے۔ ایک دن میں خود پڑھنا ہے پڑھ لیں، تھوڑا پڑھ لیں، 2 دن میں، 3 دن میں، اگر آپ اکیلے ہیں اس کو پڑھیں۔ اب اس کو گھر کے استعمال میں لائیں، کھانے میں، پینے میں، پکانے میں، کوکنگ میں، زندگی کے استعمال میں، اس کو گھر کے استعمال میں لے آئیں۔ بھووں پہ لگائیں ضرور، پلو پہ لگائیں ضرور، ناک میں لگائیں ضرور، کانوں کے اوپر لگائیں ضرور، ناف میں لگائیں ضرور، کھائیں پیئیں پکائیں ضرور۔ پھر زندگی میں حفاظت کا نظام دیکھیں۔ یاد رکھیے گا، اللہ کا نظام سچا، اللہ کے حبیب کا نظام سچا۔ یہ پڑا ہوا تھا تو مجھے چاہتے ہی نہ انہوں نے ہاتھوں میں ایسے دیا، میں نے یوں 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 مل لیا۔ ہاں ٹھیک ہے، خیریت سے آپ بیٹھے۔ میں نے کہا یہ کیا تھا؟ جان بوجھ کے پوچھا۔ کہہ رہے یہ سینیٹائزر تھا ہاتھوں میں، یہ پورا لوشن ہاتھوں میں لگا لو۔ میں نے کہا جراثیم مجھے نظر تو نہیں آیا، کوئی گھوڑا ہو، کھوتا ہو، گدھا ہو، کوئی کتے کی طرح ہو، کوئی الٹا ہو سیدھا ہو، نظر تو نہیں آیا۔ کہ جی یہ نظر نہیں آتے۔ اچھا، میں نے کہا سچ ہے، میں اس کا انکار کہاں کر رہا ہوں، جراثیم کا انکار کہاں کر رہا ہوں۔ حفاظت یاد رکھیے، اگر میرے آقا کملی والے نے حفاظت کا حکم دیا ہے، کیا دیا؟